बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। स्टेट बैंक की खुद मुख्तारी पर माहिर मुआशियात डॉक्टर कैसर बंगाली का कहना था कि वो तरामीम जो काबीना ने मंजूर की हैं, जदीद दुनिया में इस तरह से मरकज़ी बैंक की खुद मुख्तारी किसी मुल्क में है और ना कोई मरे से मरा मुल्क भी इस तरह की तरामीम करेगा जिनसे स्टेट बैंक मुल्क का हुक्मरान बनकर रियासत की सलामती के लिए ख़तरा बन जाए। एक सवाल के जवाब में कैसर बंगाली का कहना था कि आज से 100 साल पहले इसी तरह के मालियाती कवानीन आलमी इस्लाम दुश्मनों ने खिलाफत उस्मानिया पर नाफज किए थे, जिनसे पूरी सल्तनत माली बहरान से दो चार होने के साथ साथ अपने ही बैंक से अपने अखराजात के लिए रकम नहीं निकलवा सकती थी, जिसकी वजह से मुआशी और अस्करी शोबे तबाही से दो चार हुए। डॉक्टर कैसर बंगाली का कहना था कि मनफी तरमीम से खुद मुख्तारी के नाम पर मुल्की मईशत और सलामती के साथ खलवाड़ किया जा रहा है। आप देख रहे हैं गोल्डन न्यूज़ चैनल। बराए मेहरबानी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का इजहार करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस आप बाकायदगी से देख सकें। IMF की शराइत के तहत स्टेट बैंक के कवानीन में तरामीम मरकज़ी बैंक खुद मुख्तार बनाकर मईशत को नुकसान पहुँचाया जा रहा है। इन तरामीम के बाद हुकूमत का करदार ख़त्म हो जाएगा और स्टेट बैंक और उससे मुंसलिक तमाम निजी बैंक और मालियाती अदारे बैनुल अक़वामी मालियाती अदारों को कर्ज़ अदा करने वाले अदारे बनकर रह जाएंगे। कवानीन में तरामीम के बाद मुताबिक मरकज़ी बैंक हुकूमत को कोई कर्ज़ नहीं देगा, लेकिन जब स्टेट बैंक के पास मौजूद ज़खायर में कमी होगी तो हुकूमत को उसे हर सूरत में पैसे अदा करना पड़ेंगे, जिसके लिए इसे गैर मुल्की कर्जा हासिल करना पड़ेगा, यानी कर्ज़ को अदा करने के लिए मज़ीद नया कर्ज़ लेना पड़ेगा। इस तरह मुल्क के मौजूदा गैर मुल्की ज़र मुबादला के ज़खायर ना ही अवाम के होंगे और ना हुकूमत उन ज़खायर का कुछ कर सकेगी, लेकिन ये ज़खायर स्टेट बैंक में मौजूद होंगे जिसको गवर्नर स्टेट बैंक चीफ मार्शल एडमिनिस्टर की तरह इस्तेमाल करेगा। तरामीम में मौजूद ये शिक किसी के सामने नहीं कि स्टेट बैंक का गवर्नर बनाने का इख्तियार सिर्फ IMF के पास होगा। ये भी ठीक है कि स्टेट बैंक से उधार लेना बंद हो जाएगा और इसे कमर्शियल बैंकों से उधार लेना पड़ेगा जो महंगा होता है। इन तरामीम के तहत स्टेट बैंक और उसमें काम करने वाले हर किस्म की जवाबदही से बालातर हो जाएंगे और उनके इक़दामात को कानून के शिकंजे में नहीं लिया जा सकता और ये इदारा अमेरिका और उसकी बगल बच्चा IMF का अदारा बनकर रह जाएगा। इसके तमाम अखराजात हुकूमत पाकिस्तान अदा करेगी और स्टेट बैंक को माजी का वायसराय हाउस बना दिया जाएगा। नए बोर्ड में हुकूमती नुमाइंदगी सिरे से मौजूद ही नहीं होगी तो कैसे मुल्क की ज़री और मालियाती पॉलिसी को मरबूत बनाया जाएगा। बैनुल अक़वामी मालियाती फ़ंड यानी IMF की पाकिस्तान को कर्ज़ देने की शराइत के तहत हुकूमत के स्टेट बैंक का पाकिस्तान को ज़्यादा खुद मुख्तारी देने के ऐलान के बाद स्टेट बैंक एक्ट 1956 में तरामीम तजवीज़ की गई हैं, जिनके तहत स्टेट बैंक ज़्यादा खुद मुख्तार अदारा बन जाएगा। इन तरामीम के तहत स्टेट बैंक हुकूमत को उधार नहीं देगा, लेकिन अगर स्टेट बैंक में सरमाए और ज़खायर मनफी सतह पर गिर जाते हैं तो वफाकी हुकूमत को उसे ज़रूरी रकम फराहम करना पड़ेगी। ये बात ठीक है कि 90 की दहाई में होने वाली तरामीम के तहत स्टेट बैंक को खुद मुख्तारी हासिल है, ताहम ताज़ा तरीन तरामीम हुकूमत को बहुत ज़्यादा खुद मुख्तार बना देंगी और माहिरीन मईशत के मुताबिक अब मरकज़ी बैंक किसी हुकूमती अदारे को अपनी पॉलिसियों के लिए जवाबदेह नहीं होगा। नई तरामीम के तहत अब इसका पहला करदार मुल्क में दाखिली तौर पर कीमतों में इस्तेहकाम लाना है, यानी महंगाई को कंट्रोल करना है। ये काम गुज़श्ता 30 साल से करने का ऐलान हर हुकूमत और गवर्नर स्टेट बैंक कर रहा है, लेकिन करता नहीं है और ना ही आइंदा स्टेट बैंक ये काम कर सकेगा। इसकी वजह यह है कि गवर्नर स्टेट बैंक पाकिस्तान का बराह रास्त तकर्रर IMF करेगा, जिसका काम मुल्क में बेरोज़गारी फैलाना और गुर्बत में इजाफ़ा करना है। इसीलिए वो VA जाफरी, डॉक्टर महबूबुल हक, डॉक्टर याकूब, डॉक्टर इशरत हुसैन, शमशाद अख्तर, डॉक्टर बाकर
اور عبدالحفیظ شیخ جیسے IMF سے محبت کرنے والوں کی حمایت کرتا رہا ہے۔ اسٹیٹ بینک کا دوسرا کردار مالیاتی استحکام ہوگا، یعنی ایکسچینج ریٹ کا استحکام، جبکہ تیسرے نمبر پر حکومت کی معاشی ترقی کی کوششوں میں مدد دینا ہے۔ اسٹیٹ بینک کے نئے کردار میں ملکی معاشی ترقی کو سب سے نیچے رکھا گیا ہے، جو معیشت کے ماہرین کے نزدیک ایک خطرناک منظرنامے کی نشاندہی کرتا ہے۔ حکومتی اور مالیاتی شعبے سے وابستہ افراد کے نزدیک معاشی ترقی میں اسٹیٹ بینک کا کردار ایک مددگار کا تو ہو سکتا ہے، تاہم اسے مکمل طور پر اس کا ذمہ دار قرار نہیں دیا جا سکتا۔ پاکستان کی معاشی ترقی اس وقت نچلی سطح پر ہے۔ گزشتہ مالی سال میں کرونا اور دوسرے عوامل کی وجہ سے پاکستان کی معاشی ترقی 70 برسوں کے بعد منفی زون میں چلی گئی تھی، اور آئندہ چند سال بھی یہی صورتحال رہے گی، اور اس سے اس کا 2% سے کچھ زیادہ رہنے کا حکومتی ہدف ہے، لیکن معاشی نمو 2% سے کم رہنے کا خدشہ، اور یہ شرح نمو IMF کے لیے ایک پسندیدہ شرح نمو ہے۔ اسٹیٹ بینک کے قانون کے تحت ملک کی زرعی اور مالیاتی پالیسیوں کو مربوط رکھنے کے لیے ایک کوآرڈینیشن بورڈ ہوتا ہے، تاہم ترامیم کے تحت اب گورنر اسٹیٹ بینک اور وزیر خارجہ باہمی رابطے سے یہ کام کریں گے۔ وفاقی سیکرٹری خزانہ مجوزہ ترامیم کے مطابق اسٹیٹ بینک کے بورڈ کا رکن نہیں ہوگا۔ گورنر اسٹیٹ بینک کی مدت ملازمت 3 کے بجائے 5 سال ہوگی، اور مجوزہ قانون میں 3 برس کی توسیع کے بجائے 5 سال توسیع کی تجویز دی گئی ہے۔ موجودہ قانون میں صدر کو اختیار حاصل ہے کہ وہ ذمہ داریاں نہ نبھانے پر گورنر کو اس کے عہدے سے ہٹا سکتا ہے، تاہم مجوزہ ترامیم کے تحت صدر بہت ہی سنگین غلطی پر جس کا فیصلہ عدالت کرے گی گورنر کو ہٹا سکتا ہے۔ موجودہ قانون کے تحت دیہی علاقوں، صنعتی شعبوں، ہاؤسنگ اور دوسرے شعبوں کے لیے اسٹیٹ بینک اور اس سے منسلک بینک اور مالیاتی ادارے کا قرض دینا لازمی ہے، تاہم ترامیم کے تحت اب حکومت کی جانب سے ایسے شعبوں کے لیے قرض کی فراہمی کا سلسلہ ختم ہو جائے گا۔ خلافت عثمانیہ میں بھی مرکزی بینک بھاری سرمایے سے بھرے ہوئے تھے، لیکن سلطان اس سرمایے کو عوام کی بھلائی اور عسکری ضروریات کے لیے استعمال کرنے سے محروم تھے، اور آخرکار خلافت عثمانیہ کا خاتمہ ہو گیا۔ یہ پوری صورتحال ایسی ہے جس سے اسٹیٹ بینک ترمیم پاکستان کو 1919 کی خلافت عثمانیہ بنا دے گا، جس میں مال بہت لیکن خرچ ناممکن ہو جائے گا۔ بہت زیادہ دور جانے کی ضرورت نہیں، لیکن آج بھی زر مبادلہ ذخائر سے پاکستانی عوام کو کوئی فائدہ نہیں ہے۔ ہر آنے والے دن کے ساتھ عوام کی غربت، بے روزگاری میں اضافہ جاری رہے گا، اور حکومتیں صرف عوام کو یہی بتاتے ہیں کہ زر مبادلہ کے ذخائر میں اضافہ ہو رہا ہے، اور عوام کا بجٹ شدید مالی بحران سے دوچار ہے۔ دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں گولڈن نیوز چینل۔ برائے مہربانی ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار کریں۔ چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیوز آپ دیکھ سکیں۔ شکریہ۔